या चीन जाके हिंदुस्तान ने भारतीय सूरमाओं ने बड़ी बड़ी चोटियों पे कब्जा कर लिया है। तो सेल्फ डिल्यूजन में जिस तरह भारत पाकिस्तान की तरफ से था, अब मुझे लग रहा है कि अगर इनको होश के नाखून जल्दी ना लिए तो इनसे बड़ा ब्लंडर होगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि पाक मीडिया किस तरह भारतीय सेना और यहाँ की फौज के बारे में बात कर रही है कि इंडियन आर्मी ने पैंगोंग की चोटियों पर अपना कब्जा कर लिया है तथा भारत के इस कदम से चीन भी सहमा हुआ है। दोस्तों, स्पष्ट है कि भारतीय फौज का डर चीन के अलावा पाकिस्तान में भी दिख रहा है, अतः जिसका स्पष्ट उदाहरण है कि पाक के जनरल बाजवा का अभी जो रिसेंटली बयान आया है, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमें सतर्क रहना चाहिए, भारतीय सेना हम पर भी हमला कर सकती है। तो इससे स्पष्ट है कि चीन के साथ साथ पाकिस्तानी आर्मी भी भारत के इस मोड़ से काफ़ी सहमा हुआ है। तो आइए वीडियो देखते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है, उन्होंने ये हिदायत की है कि जंगी तैयारियां जो हैं वो बढ़ा दी जाएं। ये कोई मामूली जुमला नहीं है, ये अल्फाज का जो चुनाव है और उसका जो इंतखाब है ये भी अपने अंदर बहुत कुछ कह रहा है। और जाहिर है लाइन ऑफ कंट्रोल पर जो सूरत हाल है और जिस तरीके से भारत की इश्तियाल अंगेजियों का तसलसल जो है वो ना सिर्फ ये कि बरकरार है बल्कि बढ़ता चला जा रहा है। और आज भी हमारी जो है वो एक शहादत जो है वो हुई है। देखना यह है कि इस सूरत हाल के अंदर जब इस तरह की बात हो तो अपने अंदर क्या माने लिए हुए होती है। दूसरी तरफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ये बात कह रहे हैं कि 5th जनरेशन वॉर और हाइब्रिड हथकंडे जो हैं उनको नाकाम बनाना है। वो ये बात कह रहे हैं कि इसके ज़रिए मुल्क के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिश की जा रही है, अफवाज और पाकिस्तान के अवाम के दरमियान दूरी पैदा करने के लिए मामलात किए जा रहे हैं। और इसके साथ साथ वो ये बात भी कह रहे हैं कि एक ऐसी कैफियत पैदा की जा रही है जहां पे जो फौज है उसके हवाले से बदगुमानी जो है वो पैदा की जाए। और ये 5th जनरेशन वॉर का सबसे अहम अंसर है। और जाहिर है कि अब हमें इस मैदान के अंदर एक बहुत बड़े चैलेंज का सामना है। एजाज अवान साहब, मैं आपसे इसलिए पहले शुरू करना चाह रहा हूं, ये फरमाइएगा कि ये जो आर्मी चीफ का कहना है ये बड़ा एक अहम बात है कि जंगी तैयारियां बढ़ा दी जाएं। आप इन ओहदों पर फाइज रहे हैं, अगर ये बात कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में कही जाए तो इसका क्या मतलब लिया जाता है? थैंक यू अरविंद नदीम भाई। देखिए, मैं समझता हूं कि ये जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है या फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, इसमें बहुत अहम जायजा लिया जाता है तमाम अंदरूनी और बैरूनी एनवायरनमेंट का, और जो थ्रेट असेसमेंट है वो की जाती है और वो प्रेजेंट किया जाता है तमाम सीनियर ऑफिसर्स के सामने ताकि उससे कुछ नताइज अखज़ किए जाएं। अब जो कुछ अफगानिस्तान में हो रहा है, जिसकी निशानदेही आपने अपने इंट्रो में भी की है, बॉर्डर के ऊपर वायलेशन हो रही हैं, अफगानिस्तान के अंदर कुछ सैबोटाज हो रहा है, कुछ अटैक्स हो रहे हैं, और ये सारी चीजें इंडिकेट करती है पीस प्रोसेस को डीरेल करने के लिए, जो आप ट्वीट में भी जिक्र कर रहे हैं, जिसका DGISPR ने ट्वीट भी किया है। एक तरफ ये डेवलपमेंट है, दूसरी तरफ इंडिया के जो ईस्टर्न बॉर्डर है उसके ऊपर लाइन ऑफ कंट्रोल की वायलेशंस हैं, फिर इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में होने वाली एट्रोसिटीज हैं, चाइना और इंडिया के दरमियान जो बॉर्डर स्किमिशेस चल रही हैं, वो सिचुएशन है। तो इन सारों का जायजा लेने के बाद जो मौजूदा कमिटमेंट है आर्म्ड फोर्सेस की, उस तरफ से अटेंशन दूसरी तरफ से मबजूल कराना मकसूद है। उसकी दो वजूहात हैं बड़ी। एक बात है कि जो इस वक्त हालात चल रहे थे, बहुत हैवी रेंज हुई थी, तो रेंज के बाद अब जब मौसम बदलेगा तो इसे हम मिलिट्री लैंग्वेज में कैंपेनिंग सीजन कहते हैं, जिसमें आर्म्ड फोर्सेस की लार्ज स्केल एक्सरसाइजेस की जाती हैं ताकि बैटल वर्दीनेस को रीपॉलिश किया जाए, रिफर्बिश किया जाए, प्लान्स को एनालाइज करके वेट किया जाए। एक ये है। दूसरा, इस थ्रेट में जो प्रोबेबिलिटी है, अब यकीनन कोई इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन उनके पास होगी, तो ये कोविड की तरफ से, फ्लड रिलीफ ऑपरेशन की तरफ से तवज्जो हटाकर ऑपरेशनल रेडीनेस की तरफ ध्यान देने के लिए उन्होंने हुक्म दिया है।
اور آپ یقیناً جا کر تمام کور کمانڈرز اپنی فارمیشنز کو حکم دیں گے اور وہ ونٹر ایکسرسائزز کی صورت میں اور اپنی جو بیٹل گراؤنڈ پریپریشنز ہیں ان کو بہتر کرتے ہوئے آپریشنل ریڈینس پہ فوکس کریں گے، فلڈز کو چھوڑ کر اور کووڈ کی جو سچویشن بہتر ہو رہی ہے۔ میں جنرل صاحب آتا ہوں، آپ اس میں خورشید قصوری صاحب یہ فرمائیے گا کہ ظاہر ہے بھارت نے جو لائن آف کنٹرول پہ صورتحال کی ہوئی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ چیف آف آرمی سٹاف کو یہ پریپیئرنیس کا جو میسج ہے، تیاری کا جو میسج ہے، وہ ان حالات کو دیکھتے ہوئے کہنا پڑا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں سیریس تھریٹ ہے انڈیا کی جانب سے؟ دیکھیے، جو ہندوستان میں خود ایک فیلنگ ہے، اس کو اوپنلی کہا تو نہیں جا رہا، لیکن ایک یہ فیلنگ ضرور ہے وہ شاید کوئی چھیڑ چھاڑ پاکستان کے بارڈر پہ کریں گے اپنی خفت مٹانے کے لیے۔ اگر یہ سچ بات ہے تو اس سے بڑی بیوقوفی ہوگی کوئی نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی نئی بات تو نہیں، پاکستان انڈیا کا جو ایل او سی، یہ کشمیر کا ایل او سی ہے، اس پہ تو گڑبڑ بڑی دیر سے ہو رہی ہے۔ نئی چیز بھارت کیا کر لے گا؟ جو چین دنیا کی دوسری سپر پاور سمجھا جا رہا ہے، اس کے بارے میں جب آپ بیان انڈین میڈیا میں دیکھتے ہیں اور جس قسم کی ایمبیڈڈ جرنلسٹ جو ہیں، جس قسم کا رنگ اس کو دیتے ہیں کہ اب چین کو پتہ چل گیا، چین جا کے ہندوستان نے بھارتی سورماؤں نے بڑی بڑی چوٹیوں پہ قبضہ کر لیا ہے، تو سیلف ڈیلوژن میں جس طرح بھارت پاکستان کی طرف سے تھا، اب مجھے لگ رہا ہے کہ اگر ان کو ہوش کے ناخن جلدی نہ لیے تو ان سے بڑا بلنڈر ہوگا، کیونکہ اگر آپ لیٹسٹ چائنیز جو ان کے تھنکرز ہیں یا ان کا گلوبل ٹائمز ہے، جو بھی ان کے میڈیا ہے، اس کو دیکھیں تو وہاں لینگویج سیریس بھی ہے، وہ اس قسم کے بیان بازی نہیں کرتے جیسے انڈیا میں ہو رہا ہے، بڑا کولڈ بلڈڈلی کہہ دیتے ہیں انڈیا بڑی ملک ہے، ہمارا بڑا ملک ہے، لیکن ہماری اتنی بڑی فوج ہے اور ہندوستان ملٹری ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتا، لیکن اپنے لوگوں کو مسلیڈ کر رہا ہے۔ اس قسم کا تجزیہ تو وہ کر رہے ہیں، بڑا کوئی آگ نہیں لگا رہے، کولڈ ہارٹڈ قسم کا کول تجزیہ ہے۔ اگر ہندوستان نے غلطی کی تو اس کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ اگر 1962 میں جب چین کی اشوشیر نہیں تھا، آج اس کی طاقت ہے، تو میں تو حیران ہوں کہ مودی صاحب کو کیا ہو گیا ہے کہ جس قسم کے انہوں نے بیانات اپنے ایمبیڈڈ جرنلسٹ سے دلوائے ہیں کہ بھارتی سورماؤں نے قبضہ کر لیا ہے اور بڑی بات خوشی منائی گئی کہ جی چوٹیوں پہ، تو یہ تو ان کو گلے پڑ جائے گی۔ تو جو پاکستان کے آرمی چیف کا بیان ہے اس کو بالکل اس کانٹیکسٹ میں دیکھنا چاہیے کہ انڈیا سے غلطی ہو سکتی ہے، وہ چین کی طرف غلطی کر رہا ہے، آپ کی طرف کر سکتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ویسے بھی مناسب ہے کہ جو پاکستان آرمی ہے، جو حالات ہیں، اب دیکھیں نا، پہلے کشمیر کی ایفیکٹولی دو پارٹیز تھیں، پاکستان اور انڈیا۔ ہندوستان کی غلطیوں کے نتیجے میں آرٹیکل 370 کی ایبروگیشن، آرٹیکل 35، اور پھر یونین ٹیریٹریز میں دو جو سے کنورٹ کیا گیا ہے۔ چائنا نے تو پہلے دن آبجیکٹ کیا تھا کہ یہ آپ ہماری ساورنٹی پہ اٹیک کر رہے ہیں، پہلے تو انہوں نے 370 پہ اٹیک کیا تھا، پھر انہوں نے اس کو ابالش کیا ہے، پھر انہوں نے کہا کہ ہماری ساورنٹی پہ اٹیک۔ اور جب سبرامنیم صاحب گئے ریسنٹلی وہاں کی جو فارن منسٹر ہیں چائنا کے، ان کو ملنے کے لیے، تو انہوں نے بالکل واضح کیا کہ ہماری ساورنٹی پہ آپ اٹیک کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان حالات میں ہندوستان جو سے غلطی ہو سکتی ہے، اور غلطی میں شاید وہ پہلے یہ سوچیں کہ ہزیمت مٹانے کے لیے پاکستان کی طرف چھیڑ چھاڑ کریں۔ میں قصوری صاحب آتا ہوں، اچھا اس میں قصوری صاحب میں آتا ہوں جی، جتنی بڑی فوج نہیں ہے، نہ ہماری اکانومی اتنی بڑی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن جنرل صاحب یہ فرمائیے گا کہ جب یہ بات 5th جنریشن وار اور ہائیبرڈ کی جا رہی ہے، اور قصوری صاحب نے جو بات کی ہے وہ ظاہر ہے کہ اس کے اندر یہ چیز جو ہے یہ آتی ہے کہ غلطی ہو سکتی ہے۔ میڈیا جس طریقے سے کر رہا ہے وہ تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے جنگ جو ہے وہ کوئی بالی ووڈ کی مووی کا کوئی سین ہے یا کوئی اس طرح کی صورتحال ہے۔ تو یہ ہمارے لیے کتنا چیلنجنگ آسپیکٹ ہے یہ جو 5th جنریشن اور ہائیبرڈ ہتھ کنڈے ہیں؟ تھینک یو ندیم، بالکل قصوری صاحب درست فرما رہے ہیں
کہ जिस डिसइल्यूजन का वो शिकार हैं, जो उनका एटीट्यूड है इस वक्त, किसी भी मिसकैलकुलेशन या इररेशनल स्टेप को रूल आउट नहीं किया जा सकता कंप्लीटली, लेकिन उसके इम्कानात यकीनन बहुत कम हैं, क्योंकि वो हजीमत उठा के चाइना के हाथों प्रोपेगेंडा से उस जख्म को कुछ मुंदमिल तो कर सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ कोई बड़ा मिस एडवेंचर करना उनके लिए फेटल मिस्टेक होगी, क्योंकि उनकी फोर्सेस इस वक्त इस बात की मुतहम्मिल नहीं हो सकती कि वो कश्मीर के अंदर भी लोगों को सप्रेस करें, चाइनीज बॉर्डर को भी वो खाली न कर सकें, वहां भी फोर्सेस को रीइंफोर्स करें और फिर पाकिस्तान के साथ किसी मिस एडवेंचर को वो खुद मूल ले लें। इतनी बड़ी हमाकत वो करेंगे नहीं, बहरहाल रूल आउट नहीं किया जा सकता, इसलिए ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस जो है वो जरूरी है, और मेरे ख्याल में यही चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का मैसेज था अपनी कोर्स को। अब रही हाइब्रिड वॉर या इंफॉर्मेशन वॉरफेयर या प्रोपेगेंडा वॉरफेयर, जो सारा एक निजाम है, उसमें पाकिस्तान आर्मी के अगर आप देखें तो पिछले 4-5 माह में मुसलसल सीनियर आर्मी रिटायर्ड ऑफिसर्स को किसी न किसी तरीके से करप्शन के स्कैंडल्स में उलझाकर उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन करके एक परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, जो कि एक नेगेटिव चीज है।